बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मिंबर पर खड़े हुए और कहा, अम्मा बाद, जब शराब की हुर्मत का हुक्म नाज़िल हुआ तो वो 5 चीज़ों से बनती थी: अंगूर, खजूर, शहद, गहू और जो शराब खमर वो है जो अक्ल को ज़ायल कर दे। मैं, अबू उबैदा, अबू तलहा और अबू बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हुमा को कच्ची और पक्की खजूर से तैयार की हुई शराब पिला रहा था कि एक आने वाले ने आकर बताया कि शराब हराम कर दी गई है। उस वक़्त हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अंस उठो और शराब को बहा दो। चनाचे मैंने उसे बहा दिया। एक कबीले में खड़ा मैं अपने चाचाओं को खजूर की शराब पिला रहा था। मैं उनमें सबसे कम उम्र था। किसी ने कहा कि शराब हराम कर दी गई। उन हजरात ने कहा कि अब इसे फेंक दो। चनाची हमने शराब फेंक दी। मैंने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा कि वो किस चीज़ की शराब बनती थी। फरमाया कि ताज़ा पकी हुई और कच्ची खजूरों की। अबू बकर बिन अंस ने कहा कि इनकी शराब खजूर की होती थी। तो हज़रत अंस रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसका इनकार नहीं किया और मुझसे मेरे बाज़ सहाब ने बयान किया कि उन्होंने हज़रत अंस रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना। उन्होंने बयान किया कि इस ज़माने में उनकी शराब अक्सर कच्ची और पक्की खजूर से तैयार की जाती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बताह के मतलब सवाल किया गया। ये मशरूब शहद से तैयार किया जाता था और यमन में इसका आम रवाज था। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चीज़ भी नशा लाने वाली हो वह हराम है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि शराब 5 चीज़ों से बनती थी: किशमिश, खजूर, गहू, जौ और शहद से। मुझसे अबू आमर रज़ी अल्लाह अन्हु या अबू मालिक अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया, अल्लाह की कसम उन्होंने झूठ नहीं बयान किया कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग पैदा हो जाएंगे जो ज़नाकारी, रेशम का पहनना, शराब पीना और गाने बजाने को हलाल बना लेंगे। और कुछ मुतकब्बर किस्म के लोग पहाड़ की चोटी पर अपने बंगलों में रहायश करने के लिए चले जाएंगे। चरावा है, उनके मवेशी सुबह शाम लाएंगे और ले जाएंगे। उनके पास एक फ़कीर आदमी अपनी ज़रूरत लेकर जाएगा तो वो टालने के लिए उनसे कहेंगे कि कल आना, लेकिन अल्लाह ताला रात ही को उनको उनकी सरकशी की वजह से हलाक कर देगा। पहाड़ को उन पर गिरा देगा और उनमें से बहुत सौ को क़यामत तक के लिए बंदर और सूर की सूरतों में मस्का कर देगा। अस्तगफिरुल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वबा और मज़ाफ़त ख़ास किस्म के बर्तन जिनमें शराब बनती थी के इस्तेमाल की भी ममनात कर दी थी। हमसे आसमान ने बयान किया, कहा हमसे जरा ने बयान किया, कहा उनसे हमाश ने यही हदीस बयान की। मैंने असवदा बिन यजीद से पूछा, क्या तुमने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा था कि किस बर्तन में नबीज़ खजूर का मीठा शरबत बनाना मकरूह है? उन्होंने कहा कि हाँ। मैंने अर्ज़ किया, उम्मुल मोमिनीन किस बर्तन में? अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाबीज़ बनाने से मना फरमाया था। उन्होंने कहा कि ख़ास घर वालों को कद्दू की तो नबी और लाखी बर्तन में नाबीज़ भिगोने से मना फरमाया था। इब्राहीम नखी ने बयान किया, मैंने असवदा से पूछा, उन्होंने गड़े और सब्ज़ मर्तबान का जिक्र नहीं किया।
اس نے کہا کہ میں تم سے وہی بیان کرتا ہوں جو میں نے سنا، کیا وہ بھی بیان کر دوں جو میں نے نہ سنا ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبز گڑھے سے منع فرمایا تھا۔ میں نے پوچھا کیا ہم سفید گڑھوں میں پی لیا کریں؟ کہا کہ نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حلوہ اور شہد کو دوست رکھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کشمش اور کھجور کے شیرہ کو اور کچی اور پکی کھجور کو ملا کر بھگونے سے منع فرمایا تھا، اس طور اس میں نشہ جلدی پیدا ہو جاتا ہے۔ شب معراج میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ اور شراب کے 2 پیالے پیش کیے گئے۔ ابو حمید سعدی مقام نکاح سے دودھ کا 1 پیالہ کھلا ہوا لائے تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اسے ڈھانک کر کیوں نہیں لائے، ایک لکڑی ہی اس پر رکھ لاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے تشریف لائے تو ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کے ساتھ تھے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ راستے میں ہم ایک چراواہ ہیں کے قریب سے گزرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیاسے تھے، پھر میں نے ایک پیالے میں چراوے سے پوچھ کر کچھ دودھ دویا۔ آپ نے وہ دودھ پیا اور اس سے مجھے خوشی حاصل ہوئی، اور سراقہ بن جشام گھوڑے پر سوار ہمارے پاس تعقب کرتے ہوئے پہنچ گیا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بد دعا کی۔ آخر اس نے کہا کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حق میں بد دعا نہ کریں اور وہ واپس ہو جائے گا۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ہی عمدہ صدقہ ہے خوب دودھ دینے والی اونٹنی جو کچھ دنوں کے لیے کسی کو عطیے کے طور پر دی گئی ہو، اور خوب دودھ دینے والی بکری جو کچھ دنوں کے لیے عطیے کے طور پر دی گئی ہو، جس سے صبح و شام دودھ برتن بھر بھر کر نکالا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا، پھر کلی کی اور فرمایا کہ اس میں چکناہٹ ہوتی ہے۔ ان سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھے سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا تو وہاں میں نے 4 نہریں دیکھیں، وہ ظاہری نہریں اور 2 باطنی ظاہری نہریں تو نیل اور فرات ہیں، اور باطنی نہریں جنت کی 2 نہریں ہیں۔ پھر میرے پاس 3 پیالے لائے گئے، ایک پیالے میں دودھ تھا، دوسرے میں شہد تھا اور تیسرے میں شراب تھی۔ میں نے وہ پیالہ لیا جس میں دودھ تھا اور پیا۔ اس پر مجھ سے کہا گیا کہ تم نے اور تمہاری امت نے اصل فطرت کو پا لیا۔ ہشام اور سعید اور حمام نے قتادہ سے، انہوں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے مالک بن صحاح رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث روایت کی ہے۔ اس میں ندیوں کا ذکر تو ایسا ہی ہے، لیکن 3 پیالوں کا ذکر نہیں ہے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔